कहता हूँ कि मैं वो इलेक्शन ठीक नहीं करवा सका और मैं अपने ओहदे से यहाँ इस्तीफा दे रहा हूँ। मैंने जो इस इलेक्शन में गलत काम किया है, रावलपिंडी के 13 एमएनए की सीटें जो हारी हुई लोगों को हमने जितवाया है, लोगों की 70 हजार की लीड को हमने उनकी शिकस्त में बदला है और आज भी हमारे लोग बैठ के जेली मोहरे लगा रहे हैं। मैं माजरत चाहता हूं अपने तमाम रिटर्निंग ऑफिसर से जो मेरे मातहत काम कर रहे थे, जो बेचारे रो रहे थे जब मैं उनको कह रहा था कि आप ये काम गलत काम करें और वो नहीं करना चाह रहे थे। 70-80 हज़ार की लीड से जीत रहे थे, हमने उनको हरवाया है और उनके ऊपर जाली मोहरे लगा के सबको हरवाया। कमिश्नर साहब, जब जाली मोहरे लग रही थी उस वक्त आपने किसी से कहा कि ये सब कुछ हो रहा है, गलत हो रहा है, इसको रोका जाए? देखिए, मैं ये सारी इस गलत कारी की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले रहा हूँ और साथ आपको बता रहा हूँ कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, जो चीफ जस्टिस है, वो भी इस काम में पूरे शरीक। कमिश्नर साहब, आपका सब कुछ होता रहा, ये इतना सब कुछ हुआ, आखिर किसके कहने पर होता रहा? आप क्यों प्रेशर में थे? किसने ऐसा किया? मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं है। मेरे बाप दादा भी अंग्रेजों के खिलाफ और सिखों के खिलाफ जंगें करते रहे हैं, लड़ते रहे हैं ये मुल्क बनाने के लिए। अब मैं इस मुल्क को तोड़ने का हिस्सा नहीं बन सकता। कमिश्नर साहब, आपने रावलपिंडी की बहुत बड़ी खिदमत की है, आपने बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट में 24 घंटे काम किया है। ये बताइएगा कि आपको कमिश्नर चीफ इलेक्शन कमीशन दबाव में ला रहा था कि ये करें सारे काम, लोग जीतों को आपने हराया, आपको नींद कैसे आती रही, किस तरह आपका ज़मीर जाग गया? देखिए, मैंने रावलपिंडी के लिए 14-14, 16-16 घंटे काम किया है। मैंने यहाँ रिंग रोड बनाया है, ददोचा डैम बनाया है, होली फैमिली हॉस्पिटल बनाया है, जिमखाना बनाया है, मैंने लारी अड्डे बनाए हैं, मजदूरों के लिए सेंटर बनाए हैं, मंशियात के अड्डे सेंटर बनाए हैं। सब कुछ मैं अपने मुल्क की बेहतरी के लिए करता रहूं, लेकिन आखिर पे मैंने जो इस मुल्क के पेट में छुरा घूंपा है, मुझे वो सोने नहीं देता। मैं ये सुकून की मौत बर्बाद करता हूँ। मैं जो मैंने जुल्म किया है, मुझे उसकी सजा मिलनी चाहिए और बाकी भी इस जुल्म में जो लोग शामिल हैं, पुलिस भी शामिल है, उनके नाम बताएंगे जो लोग आपके साथ यहाँ पर का और इतना प्रेशर था कि मैंने आज सुबह की नमाज के बाद एक दफा मैंने खुदकुशी करने की कोशिश की है, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैंने क्यों ना ये सारी चीजें अवाम के पास रखूं, मैं खुद क्यों हराम की मौत मरूं और मैं ये सारी चीजें अवाम के सामने क्यों ना रखूं। मैं इस कर्म में से गुजर रहा हूं। मेरी तमाम ब्यूरोक्रेसी से गुजारिश है कि आपने इन सियासी लोगों के लिए जो मुख्तलिफ शेरवानियां सवा के मिनिस्टर बनने को फिर रहे हैं, इनके लिए कोई गलत काम न करें। कहता हूं कि मैं वो इलेक्शन ठीक नहीं करवा सका और मैं अपने ओहदे से यहाँ इस्तीफा दे रहा हूं। मैंने जो इस इलेक्शन में गलत काम किया है, रावलपिंडी के 13 एमएनए की सीटें जो हारी हुई लोगों को हमने जितवाया है, लोगों की 70 हजार की लीड को हमने उनकी शिकस्त में बदला है और आज भी हमारे लोग बैठ के जेली मोहरे लगा रहे हैं। मैं माजरत चाहता हूं अपने तमाम रिटर्निंग ऑफिसर से जो मेरे मातहत काम कर रहे थे, जो बेचारे रो रहे थे जब मैं उनको कह रहा था कि आप ये काम गलत काम करें और वो नहीं करना चाह रहे थे। मीडिया का और इतना प्रेशर था कि मैंने आज सुबह की नमाज के बाद एक दफा मैंने खुदकुशी करने की कोशिश की है, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैंने क्यों ना ये सारी चीजें अवाम के पास रखूं, मैं खुद क्यों हराम की मौत मरूं और मैं ये सारी चीजें अवाम के सामने क्यों ना रखूं। मैं इस कर्म में से गुजर रहा हूं। मेरी तमाम ब्यूरोक्रेसी से गुजारिश है कि आपने इन सियासी लोगों के लिए जो मुख्तलिफ शेरवानियां सवा के मिनिस्टर बनने को फिर रहे हैं, इनके लिए कोई गलत काम न करें। नाज़रीन कराम, आपने वीडियो देखी कमिश्नर रावलपिंडी की तूफानी प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरी पाकिस्तान के अंदर फैल गई, पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया। नाज़रीन कराम, कमिश्नर रावलपिंडी का कहना था कि वो हल्के जहां पर मुखालफिन 70 हजार की लीड से जीत रहे थे, मुखालफिन से मुराद जो लोग जीते उनके मुखालफिन, रात को जो 70 हजार की लीड से जीत रहे थे उनको जबरदस्ती हरवाया गया और मैं खुद ठप्पे लगाता रहा। मैंने अपने आरोप पर दबाव डाला, वो भी ठप्पे लगाते रहे। अब मुझे मेरा ज़मीर मलामत कर रहा है कि मैं ये नहीं कर सकता, इसलिए मैंने सुबह नमाज के बाद सोचा कि मैं खुदकशी कर लूँ। फिर मैंने सोचा कि नहीं, खुदकशी से बेहतर है कि मैं आकर ये सारा मामला अपनी आवाम के सामने रखूँ, चूँकि मेरे मरने से मामला हल नहीं होगा।
جب تک میں عوام کو آ کر اپنے منہ سے یہ بات نہیں بتاؤں گا۔ ناظرین اکرام، اطلاعات کے مطابق یہ جو جن حلقوں کی بات کر رہے ہیں کمشنر راولپنڈی، یہ راولپنڈی سے لے کر جہلم تک کا کچھ حلقہ بنتے ہیں اور اس میں 7 قومی اسمبلی کے حلقے ہیں، اور یہ 7 حلقے، 7 کے 7 حلقے رات کو تحریک انصاف کے جو حمایت یافتہ امیدوار تھے، ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ ایئر وائپر بھی چل رہا تھا، تو یہ وہ امیدوار آزاد حیثیت میں جو کھڑے تھے تحریک انصاف کے حمایت یافتہ، وہ یہ سیٹیں جیت رہے تھے اور بڑے مارجن سے جیت رہے تھے۔ جیسے ہی رات بدلتی ہے، صبح کا جب سورج طلوع ہوتا ہے تو سارے کا سارا رزلٹ تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ وہی اسی رزلٹ کی بات کر رہے ہیں کمشنر راولپنڈی کہ اس رزلٹ کو ہم سے زبردستی چینج کروایا گیا۔ ناظرین اکرام، جو سب سے بڑی دھماکے دار خبر میری نظر میں انہوں نے دی، انہوں نے کہا کہ اس کام کے اندر چیف الیکشن کمشنر اور چیف جسٹس آف پاکستان بھی ملوث ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، بلکہ کمشنر راولپنڈی نے اپنے منہ سے اس بات کا اقرار کیا کہ ان میں دونوں ملوث ہیں۔ احمد میر کا اس پر تجزیہ سامنے آیا۔ احمد میر کا کہنا تھا کہ کمشنر راولپنڈی نے جب اتنی سنگین نوعیت کا الزام لگایا تو لازمی سی بات ہے ان کے پاس کچھ نہ کچھ ثبوت ضرور موجود ہوں گے، ان کے پاس ثبوت ہوں گے، وہ ثبوت لا کر دکھائیں میڈیا کو، پورے پاکستان کو دکھائیں کہ کس طرح ان کے مینڈیٹ کے ساتھ یہ سب کچھ کیا گیا، ان کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ چونکہ عوام تو اس وقت بھی سڑکوں پر ہے، تحریک انصاف کی آج ایک بہت بڑی کال ہے، اور دوسری جانب راجہ اکرام صاحب جو ہیں لاہور سے، جو امن چودھری کے مقابلے میں تھے، تھوڑی دیر پہلے احتجاج کرنے کی وجہ سے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تحریک انصاف اس وقت پورے ملک کے اندر سڑکوں پر ہے اور وہ اپنا حق مانگ رہی ہے کہ جو ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے، ہمارا مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے، عوام کے جو ووٹ کی تقریب ہے اس کو بحال کیا جائے، عوام نے جس کو اپنا نمائندہ منتخب کیا اس کی حوصلہ افزائی کی جائے اور اس کو ایکسیپٹ کیا جائے۔ لیکن دوسری جانب ہزاروں قسم کے ایسے اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ اب مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی کچھ دن پہلے کی پریس کانفرنس، اب سب سے بڑا جو انکشاف ہے میرے خیال سے مولانا صاحب نے جو کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے، اور آج راولپنڈی کے کمشنر نے سب پر جو ہے مہر ثبت کر دی ہے۔ تو میرے خیال سے یہ بہت بڑا معاملہ ہے، اس پر اب عدلیہ کیا ایکشن لے گی، اب میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ عدلیہ کو چاہیے کہ اس پر جوڈیشل کمیشن بنائے یا کچھ اور قسم کا اس پر انکوائری لازمی ہونی چاہیے۔ بہرحال چونکہ انکوائری نہیں ہوگی تو سچ سامنے نہیں آ سکے گا۔ اب رانا ثناء اللہ کا اس پر بیان سامنے آئے کہ ان کا ذہنی توازن درست نہیں ہے۔ اگر ان کا ذہنی توازن درست نہ ہوتا تو یہ واضح الفاظ میں یہ بات نہ کرتے کہ کون کون سے حلقوں کے اندر، اور اب تک ٹھپے لگائے جا رہے ہیں، اور یہ بہت بڑا انکشاف ہے، یقین مانیے گا۔ اب تو الیکشن تقریباً 5-6 دن سے زائد ہو گئے کہ الیکشن ختم ہو چکا ہے، اس کے باوجود اب تک ٹھپے لگائے جا رہے ہیں، تو مطلب ابھی تک ریگنگ جاری ہے۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔